वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को अदालत से बड़ा रिलीफ मिल गया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में बाइज्जत बरी स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के जज एजाज अवान ने महफूज फैसला सुना दिया। अदालत का दोनों लीगी रहनुमाओं का मुकदमे से नाम निकालने का हुक्म। FIA प्रोसिक्यूटर ने बरियत की दरख्वास्त की मुखालफत की। ट्रायल को आगे बढ़ाने की इस्तदा। वकील फारूक बाजवा ने कहा FIA ने बेहतरीन चालान जमा कराया। इतने शवाहिद मौजूद हैं कि मुकदमे का ट्रायल किया जाए। शहबाज शरीफ के वकील बोले 161 के बयान में किसी मुल्जिम ने शहबाज और हमजा का नाम नहीं लिया। तफ्तीशी अफसर ने गवाहों के बयानात को तोड़ मरोड़ कर पेश किया। उधर शहबाज शरीफ हमजा शहबाज की बरियत के फैसले के बाद लीगी कारकुनों का जश्न, ढोल की थाप पर भंगड़े, मिठाइयां तकसीम। शहबाज शरीफ खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस नवंबर 2020 में शुरू हुआ। शहबाज शरीफ हमजा शहबाज पर 16 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगाया गया। मुल्ज़िमान ने जुलाई 2021 में जमानतों के लिए सेशन कोर्ट से रुजू किया। FIA ने मार्च 2022 में मुकदमे का चालान अदालत में जमा कराया। 7 वॉल्यूम्स पर मुश्तमिल चालान में बाप बेटे को मरकजी मुल्जिम करार दिया गया था। FIA ने मनी लॉन्ड्रिंग चालान में 100 गवाहों की लिस्ट भी जमा करवाई। सलमान शहबाज समेत 3 मुल्जिमान को इश्तिहारी करार दिया। मुकदमे में नामजद मुल्जिम मलिक मकसूद, गुलजार और JIT के हेड डॉक्टर रिजवान इंतकाल कर चुके हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी होने पर वजीर आजम शहबाज शरीफ खुश। ट्वीट कर दिया, लिखा रियासती कुव्वत के इस्तेमाल इदारों को यरगमाल बनाने के बावजूद हम अदालत, कानून, अवाम के सामने सुरखरू हुए हैं। हक़ीक़त ने हम पर आज फिर फजल फरमाया है। मनी लॉन्ड्रिंग के झूठे, बेबुनियाद सियासी इंतकाम पर मुबनी मुकदमे से बाइज्जत बरी हो गए। साढ़े 3 साल जिम्मेदारी मेरी लेकिन हुक्मरानी किसी और की थी। इमरान खान का शिकवा, कहते हैं मुझे आधी पावर भी मिल जाती तो शेर शाह सूरी से मुकाबला कर लेते। जब कानून की हुक्मरानी होती है तो मुआशरा खुशहाल होता है। शरकपुर शरीफ में जलसे से खिताब करते हुए बोले हुक्मरान नैब FIA के सरबराहों को चोरी रोकने के लिए नहीं, चोरी से बचने के लिए रखते हैं। शहबाज शरीफ हमजा शहबाज केस के 4 गवाह मर चुके। ये वो लोग हैं जो कभी भी इदारों को मजबूत नहीं होने देंगे। मजीद कहा, मुझे अपना जज ना ही मुझे अपना आर्मी चीफ चाहिए। मैं लोगों को मेरिट पर लाना चाहता हूँ जो इदारों को मजबूत करे। नैब कवानीन में तब्दीली करके डाके का लाइसेंस दे दिया गया। इनको NRO मिल गया। इससे ज्यादा मुल्क पर कोई जुल्म नहीं हो सकता। हमें खराब हालात में इक़्तिदार मिला फिर भी मईशत बेहतर रही। उन्होंने हुकूमत संभालते ही मुल्क का दिवालिया निकाल दिया। इमरान खान से मोनिस इलाही की मुलाकात, लॉन्ग मार्च के मामलात पर तबादला ख्याल। अब खुशहाली सिर्फ फॉरेन फंडेड फितना, एब्सोल्युटली फ्रॉड के कानून की गिरफ्त में आने से आएगी। मरियम औरंगजेब का इमरान खान के बयान पर रद्द अमल। कहा, जिम्मेदारी वाकई आपकी थी लेकिन हुक्मरानी बुशरा बीबी और फरा गोगी के पास थी। मुल्क को सिक्योरिटी थ्रेट सिर्फ फॉरेन फंडेड एब्सोल्युटली फ्रॉड फितने से है। आधी पावर के साथ मुल्क को लूटने का ये आलम है। पूरी पावर मिल जाती तो अल्लाह ही हाफिज था। वफाकी वजीर ख्वाजा साद रफीक बोले, इमरान खान की सियासत झूठ पर मबनी है। ये लोगों को गुमराह और रियासत के खिलाफ उकसाते हैं। इस फितने को ख़त्म करना ज़रूरी है। 24 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग, बाप बेटे के सर पर वारी। बाप बेटे की बरियत अदालती निजाम का आवाम के मुंह पर तमाचा है। रहनुमा PTI फवाद चौधरी का ट्वीट, लिखा, ये पाकिस्तान के लोगों के पैसे हैं। 14,000 अकाउंट्स पर अरसरेज मेहनत हुई। फुल प्रूफ मुकदमा था। ये एक तरफ सैलाब जदगान के लिए पैसे मांग रहे हैं, दूसरी तरफ ये खानदान अरबों रुपए खा गया। मुशीर एहतिसाब पंजाब मुस्तदिक अब्बासी बोले, फर्द जुर्म आयद हुई ना, केस का ट्रायल हुआ और बरियत हो गई। सबूतों से वाज़ेह होता है मनी लॉन्ड्रिंग तो हुई है। पैसे किसके अकाउंट में गए और क्या खरीदा गया, ये भी सबूत हैं। सरबरा PDM मौलाना फजलुर रहमान की भी इमरान खान पर लफ्जी गोलाबारी। कहते हैं सुनामी करने वाला इमरान खान उसी सुनामी में बह गया। इसको हटाने नहीं बल्कि लाने के लिए साजिश की गई थी। इसे अमेरिका की पुष्पनाही हासिल थी। इसराइल और भारत से फंडिंग हुई तो वजीर आजम बन गया। इस पर FIR दर्ज हुई तो घर में छुप कर बैठ गया। मौलाना फजलुर रहमान का मर्दान में जलसे से खिताब, बोले, इस्तीफा देकर अदालत में जाकर कहता है हमने तो इस्तीफे नहीं दिए। आज इससे अमरीकी साजिश के खत का पूछें तो कहता है वो गुम हो गया। घर से कॉपी का खाली कागज लिए घूम रहा है और उसे साजिश कहता है। ये वो बंदा है जो आउट हो तो कहता है मैंने छक्का मारा है। इसे सियासत की बजाय सर्कस में खड़े होना चाहिए।
ممنوعہ فنڈنگ کیس میں عمران خان کی گرفتاری ٹل گئی، 18 اکتوبر تک حفاظتی ضمانت منظور۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا 5000 روپے کے مچل کے جمع کرانے کا حکم۔ ہم اس کیس کو زیر سماعت رکھتے ہیں اور حفاظتی ضمانت دیتے ہیں، معاملہ حل نہیں ہوا تو آپ کی درخواست دوبارہ سنیں گے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارک۔ عدالت پیشی پر چیئرمین پی ٹی آئی کی غیر رسمی گفتگو، کہتے ہیں جیل جانے کے لیے ہر وقت تیار ہوں، میرا اسٹیمنا نواز شریف اور دیگر شریفوں سے بہت زیادہ ہے، صرف پی ٹی آئی کی قانونی فنڈنگ ہے، باقی تمام جماعتوں کی فنڈنگ 2 نمبر ہے۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر ان کی فنڈنگ سامنے نہیں لا رہا۔ عمران خان اقتدار کی خاطر انتشار کی سیاست کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر شہری رحمان کی عمران خان پر تنقید، کہا وہ پارٹی ورکر سے ہٹلر کے سٹائل میں نازی حلف لے رہے ہیں، چوری پکڑی جانے پر آئے روز نیا شوشہ چھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ صوبائی وزیر سعید غنی بولے، چیئرمین پی ٹی آئی نے بحیثیت وزیر اعظم سائفر کا جھوٹا بیانیہ بنایا اور اس سے کھیلنے کی باتیں کی۔ حلف کی خلاف ورزی آئین کی خلاف ورزی ہے۔ عمران خان نے سائفر پر جو کچھ کیا وہ ملک دشمنی کے سوا کچھ نہیں۔ پہلے امریکہ کے خلاف باتیں کرتا رہا، اب منت سماجت میں لگا ہے۔ نیب ترامیم سے نظام کی کرپشن کو فروغ ملے گا۔ ترامیم سے اجازت دی گئی کہ وہ مالی فائدے لیں جو نیب قانون میں نہیں آتے۔ سپریم کورٹ کے نیب ترامیم کے خلاف کیس میں ریمارکس، خواجہ حارث نے موقف اختیار کیا کہ اختیارات کے ناجائز استعمال کے لیے کوئی اور قانون بھی موجود نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کمیٹیوں اور کابینہ میں فیصلے مشترکہ ہوتے ہیں، پوری کابینہ یا کمیٹی ملزم بنے گی تو فیصلے کون کرے گا؟ ہر کام پارلیمان کرنے لگی تو فیصلہ سازی کا عمل سست روی کا شکار ہوگا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایل این جی معاہدے کے حقائق دیکھے بغیر کیس بنایا گیا، کئی بیوروکریٹس بری ہوئے مگر انہوں نے جیلیں کاٹی۔ آمدن سے زائد اثاثے پوری دنیا میں جرم تصور ہوتے ہیں۔ عالمی معیار اور مقامی قانون کے تناظر میں نیب ترامیم کا جائزہ لیں گے۔ لانگ مارچ کے اعلان سے پہلے کپتان کی پنجاب کی ٹیم میں بڑی تبدیلی، عمر سرفراز چیمہ کو پنجاب کا مشیر داخلہ بنانے کا فیصلہ، چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے منظوری دے دی۔ ہاشم ڈوگر کے مستعفی ہونے کے بعد پنجاب کی وزارت داخلہ کا منصب خالی ہوا تھا۔ عمر سرفراز چیمہ بولے، لانگ مارچ سیاسی سرگرمی ہے، وفاق کی طرح سیاسی مخالفین پر مقدمات درج نہیں کروائیں گے، 25 مئی کے واقعات کی جامع تحقیقات ہوں گی۔ طبیعت خراب یا کوئی اور وجہ، اشتر اوصاف نے اٹارنی جنرل آف پاکستان کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ خرابی صحت کے باعث مزید کام جاری رکھنے سے معذرت۔ وزیر اعظم کی اشتر اوصاف کو نئے اٹارنی جنرل کی تعیناتی تک کام جاری رکھنے کی ہدایت۔ حکومت نے نئے اٹارنی جنرل کی تلاش شروع کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ قازقستان 13 اکتوبر کو سیکا کے اجلاس سے خطاب کریں گے، علاقائی اور عالمی مسائل پر پاکستان کا نقطہ نظر اجاگر کریں گے، ایشیائی ممالک کو درپیش مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے بات چیت کریں گے۔ شہباز شریف نے ٹویٹ کیا ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے نقصانات نے مربوط کوشش کی اہمیت کو بڑھا دیا ہے۔ دنیا کو توانائی اور خوراک کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے کساد بازاری کا سامنا ہے۔ کار کے بیرون ملک دورے پر جاتے ہی ڈالر نے پھر اڑان پکڑ لی۔ انٹر بینک میں ڈالر 9 پیسے مہنگا 217 روپے 88 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی قیمت بڑھ گئی، 1 روپیہ 50 پیسے مہنگا 220 روپے 50 پیسے پر ٹریڈنگ۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں بھی مندی، 100 انڈیکس میں 142 پوائنٹ کی کمی، کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس 42,007 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔